जिंदगियां अता की वो सब वापस जाएंगे और उनको मौत ज़रूर ज़रूर मिलेगी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ऐसा कुछ कर जाते हैं जो जिनके लिए लोगों के दिलों में अल्लाह मोहब्बत डालता है। ये कौम का बेटा, ये जो कौम की माँ अंदर, इनके हौसले को सलाम है। इनकी एक ही बेटी मेरी बहन को सलाम है, उनकी बेवा, उनके पूरे ख़ानदान को सलाम है। सब कुछ कुर्बान कर दिया लेकिन हक और सच का साथ नहीं छोड़ा। देखिए जी, कहीं पे अल्फाज ख़त्म हो जाते हैं आगे आ जाए भाई फ्रंट और पे। ये कोई ऐसे अल्फाज नहीं है जो इन एहसासात को बयान कर सके। सिर्फ मैं इतना कहना चाहूँगा कि मैंने 3 बजे से लेकर 6:30 तक 3.5 घंटे मैं, मुराद, काशिफ, अब्बासी और अदील, राजा और अली और उस्मान, ये सारे हम अम्मी के साथ थे। उस वक्त जो मैंने उनका हौसला देखा और अब जो उनका हौसला देखा, तो कौम की माओं को सलाम है। और वो तमाम हक और सच पर जो खड़े हैं और जो अपनी औलादों को तरबियत देते हैं, क्योंकि शहादत मीरास आले बैत है। बड़ी खुशकिस्मत है वो माँ जिनके दोनों बेटे शहीद हुए। और उस माँ की तलकीन क्या है? एक ही है कि हमने सच को नहीं छोड़ना। और आज पूरी पाकिस्तानी कौम एक खुददार कौम की तरह अल्हम्दुलिल्लाह एक कौम बनी हुई है, सीसा पिलाई हुई दीवार बनी है। और ये कौम का बेटा था और कौम के बेटे के लिए पूरे पाकिस्तान की हर बुज़ुर्ग, हर माँ, हर घर में हर बच्चे और बच्ची की आंखें नम हैं। और इसी तरह वो शुहदा जो मेरे आर्म्ड फोर्सेस, सिविल आर्म्ड फोर्सेस, या किसी भी घर का आम बच्चा या बच्ची, आम लोग जब मारे जाते हैं, तो अब मेरे ख़्याल में इस चीज़ का रुकना चाहिए। और बाकी बात यह कि इस दुनिया में जब हक और सच का अलग बुलंद करोगे तो आजमाए जाओगे। हम अल्हम्दुलिल्लाह अहद किए हुए हैं कि हमने हक और सच बोल रहे हैं, जालिम के ख़िलाफ़ खड़े होना है, मजलूम के सर पे हाथ रखना है। यही फ़लसफ़ा हुसैन है। और आवाज़ कोई नहीं बंद कर सकता। एक को बंद करोगे तो रब की ये कुदरत ऐसी है कि 10 आवाज़ें और उठेंगी। 10 आवाज़ों को बंद करोगे तो 100 आवाज़ें उठेंगी। और ये जुल्म और जबर का जो निज़ाम है ये कभी भी नहीं चलता। मेरे ख़्याल में अब अल्लाह के फजल से सोशल मीडिया की बरकत से आवाज़ दब नहीं सकती, कोई किसी को रोक नहीं सकता। अब वक्त है कि हम ऐसी और माएँ जिनके सपूत और वो बहनें जिनके घर वाले, हस्बैंड, वो बच्चे जो जिनके वालिदैन हयात हैं, उनके लिए सोचें और इस मुल्क को एक ऐसी कौम बनाएं कि जो अपने लोगों को तो छोड़ें, मुल्क के ज़र्रे ज़र्रे की हिफाजत अपना ईमान समझें। और जहाँ तक बात है अरशद शरीफ शहीद की, उसकी जुडिशल कमीशन बन के इंक्वायरी होनी चाहिए। और सिर्फ इनकी नहीं, क्योंकि आज अल्लाह ने इनको पूरे दिल में, लोगों के दिलों में, और जो इज़्ज़त अल्लाह ने इनके काम से इनको अता की है, आज हर उस शख्स के साथ जो जुल्म और ज़्यादती हुई है, क्योंकि आम आदमी आर्टिकल 1 से 40 तक तो पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल्स आम आदमी के लिए कोई मायने ही नहीं रखते। यानी किसी ने आज तक आर्टिकल 1 से 40 तक को कोई इम्पोर्टेंस ही नहीं दी। आम आदमी जलील हो, रुसवा हो, उसका तो कोई वाली वारिस नहीं है, उसको तो कोई पूछने वाला नहीं है। वो तो कीड़े मकोड़े की तरह। मैं बताता हूँ, आज भी मैं बता रहा था कि जाएं कराची में पता करें लोगों के चेहरों पे से जिंदगी के असरात क्यों चले गए हैं। कढ़ाइयों में उनको डाला गया, लकड़ी के टालों में उनको जलाया गया, ड्रिल मशीन्स के साथ उनके जिस्मों को क्या क्या नहीं किया गया। जाएं कबाइलियों से पूछें, हमारे बुजुर्गों, जवानों, माओ बहनों की लाशों को कुत्ते और चूहे और बिल्लियां खाते थे। ये मैं फ्लोर पे भी कह चुका हूँ। मेरे ख्याल में बहुत कुर्बानी दे चुके हैं, कौम ने बहुत खून दे दिया, और कितने घरों को बर्बाद किया जाएगा। असल में एक चीज़ है, और वो ये है कि कौम ये सोचे कि आज अगर इस घर में तो कल किसी और के घर में भी ये चीज़ आ सकती है। तो कौम को अपने हक के लिए और अपनी ज़ात के लिए और इस मुल्क धरती माँ के लिए अभी हमने एक सीसा पिलाई दीवार बन के कौम बनने, और हम और कुछ नहीं चाहते।
آنے والی نسلوں کی عزت چاہتے ہیں، خودداری چاہتے ہیں، اپنے فیصلے خود کرنا جانتے ہیں اور چاہتے ہیں ہماری مسجدیں، مدرسے، امام بارگاہیں، خانقاہیں، گرجے، گردوارے، مندر یہ میرے ہیں، پاکستان کا ذرہ ذرہ میرا ہے، ہم سب اس ملک کے ہیں اور اس ملک کی حفاظت ہم پر فرض ہے۔ لیکن وہ جو اپنے آپ کو ناخدا بنائے بیٹھے ہوئے ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ موت آئے گی، قارون فرعون بھی گزرے ہیں، وقت آئے گا، پکڑ ہوگی، قبر میں جائیں گے، اس دن سے ڈریں، روز محشر کے دن سے۔ تو شریعہ صاحب یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ایک پولیس مقابلے میں مانا جا رہا ہے، وہ شہید کر دیا گیا ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ شہادت کو ایک اور ٹویسٹ دیا جا رہا ہے؟ کسی کی شہادت کے ساتھ کھلواڑ نہیں ہونا چاہیے، یہ اپنی طرف سے مفروضے کیا جائیں اس ماں سے پوچھیں، اس ماں کو سب پتہ ہے، جائیں اس کی بیوہ سے پوچھیں، ان کے گھر کے افراد سے تو پوچھیں کہ وہ کس اضطراب، کس کیفیت میں کیوں گیا پاکستان سے، یو اے ای سے کیوں گیا، کیا وجہ تھی کہ وہ کینیا پہنچا، کن مراحل سے وہ گزرا ہے، وہ بھاگ رہا تھا بیچارہ، بھاگ رہا تھا، اور 27 کو ابھی شاید وہ کچھ دنوں میں آ بھی جاتا ہے، 27 کو ان کا کیس بھی تھا سپریم کورٹ میں۔ تو باقی دیکھیں، رب جانے، حقیقت رب سے کوئی چیز چھپی نہیں ہوئی، انسانوں سے چھپا لے گا بندہ، بدنیتی کرنی ہو کر لو انسانوں سے، لیکن رب سے تو نہیں ہوتی نا۔ تو رب کے دربار میں دیر ہے اندھیر نہیں، اللہ اس دھرتی ماں کو قیامت سلامت۔ سینئر جرنلسٹ سمیع ابراہیم صاحب نے جو دعویٰ کیا ہے کہ پاکستانی گورنمنٹ کے دباؤ پر ان کو دبئی سے ڈیپورٹ کیا گیا تھا، اگر ایسا ہوا ہے تو پھر ذمہ دار کون ہوگا؟ دیکھیں جی، جوڈیشل کمیشن کی کیوں بات کر رہے ہیں، چھوڑیں کون کیا کہتا ہے، جائیں ذرا ان کی والدہ سے تو پوچھیں نا، بار بار میں کہہ رہا ہوں، اب سے نہیں کتنے مہینوں سے وہ پاکستان کا ایک ایسا بیٹا تھا، اور آج پاکستان کی جرنلسٹ فرٹرنیٹی میں ان کو رب نے جو مقام دیا تھا، پاکستان کے لیگل جینین جو پاکستان کے اینکرز یا جرنلسٹ ہیں، وہ سارے اشغبار کیوں ہیں، چاہے وہ جس اسکول آف تھاٹ کے کیوں نہ ہو۔ آپ نے کل حامد میر صاحب کو سنا، یا کل آپ نے اواری میں لاہور میں جو کچھ ہوا سنا؟ دیکھیں، خدا کے لیے ایک چیز ابھی ہمیں ڈیسائیڈ کر لینی ہے، یہ اس قوم میں جب تک جزا اور سزا، رول آف لا، سپریمیسی آف لا، کرمنل جسٹس سسٹم، جوڈیشل سسٹم، انسٹیٹیوشنل ریفارمز نہیں ہوں گے، انسان تو کیا اس دھرتی ماں پر سوال بھی اٹھتے رہیں گے، لوگ ہماری جگہ سائی بھی کریں گے، ہماری تذلیل ہمارے اپنے ذریعے بنے گی خدا نخواستہ، اور اقوام عالم آپ کو عزت نہیں دیں گے اور اپنے دھتکاریں گے۔ آج لوگ مایوسی کے کس عالم میں چلے گئے ہیں؟ قوم مایوس ہے، عام آدمی مایوس ہے، جوان، بزرگ، ہر ایج گروپ، ایک انسرٹینٹی ہے۔ یہ کیوں ہے؟ کیا اس ملک کے لیے اس لیے قربانیاں دی گئی تھی؟ کیا ہمارے آباء و اجداد اور افلاس نے اس لیے قربانیاں دی تھی؟ کھلے عام جو ظلم کرتا ہے وہ دندناتا پھر رہا ہے، جو رنگے ہاتھوں پکڑے گئے وہ دندناتے پھر رہے ہیں، بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہیں، اور جنہوں نے پکڑا ان کی تذلیل ہو رہی ہے، اور جو بے گناہ ہیں ان کو ذلیل کیا جا رہا ہے، ان کو ڈرایا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، ان کو دھتکارا جا رہا ہے۔ یہ کب تک آخر؟ تو انشاءاللہ مایوسی کفر اور گناہ ہے، رب ذوالجلال کا ایک نظام ہے کہ ہر اندھیرے کے بعد روشنی آتی اور آئے گی انشاءاللہ۔